आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वज्जल वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आपने उर्दू की कुछ चीज़ें खोली होंगी, देखी होंगी और पढ़ना भी शुरू किया होगा। ये बहुत ज़रूरी है बच्चों, ये मजाक की बात नहीं है कि मैं आपको कह दूं और आप उसको लाइट लें। कभी भी जब टीचर के कहने को लाइट लिया जाता है तो फिर हमारी ज़िंदगी जो है ना वो बहुत ही लाइट हो जाती है। तो आइए शुरू करते हैं। ओ लेवल सेकेंड लैंग्वेज, ये देखिए पेपर 2 लैंग्वेज यूजेज समरी एंड कॉम्प्रीहेंशन। बच्चों तफहीम इबारत है, समरी खुलासा है और ज़बान का इस्तेमाल है। आइए इसको शुरू करते हैं। अच्छा बच्चों, इस पर आप अगर आप ये इजाफी 5 नंबर का काम कर भी लेंगे, ये इधर से उधर हुआ है, उधर से इधर हुआ है, तो इससे आपको कोई हर्ज नहीं होने वाला। आप बार बार कहते हैं कि मैम आप नए पैटर्न का करवाएं, नए पैटर्न में भी यही है और 5 नंबर सिर्फ इधर से उधर किए हुए हैं। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। वो मैंने शुरू में आपको नए पैटर्न के ही करवाए हैं काम, आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। पार्ट 1 है इसका। ये लैंग्वेज यूजेज, ज़बान का इस्तेमाल, वोकेबलरी, अल्फाज आपने इस्तेमाल करने। एक आगे ये बच्चों मुहावरे हैं बेसिकली। तो नीचे दिए के मुहावरों से उर्दू में मुकम्मल जुमले बनाएं, इस तरह के उनके मायने वाज़ेह हो जाएं। 4 चांद लगना, ये आप पढ़ते ही रहते हैं न्यूज़ में या किसी भी जगह पर, अगर आप रिसाले वगैरह पढ़ने के शौकीन हैं। अच्छा, नए रंग और पर्दों से कमरे में 4 चांद लग गए। गुलदान में नए फूल सजाने से कमरे को 4 चांद लग गए। इस तरह से कुछ भी बना सकते हैं। रफू चक्कर होना, भाग जाना, धोखा देकर भाग जाना। ये जो डिप्टी नज़ीर अहमद का है मिरातुल उरूस, जो आप चूज़ करना चाहते हैं कि हम नावल पढ़ें या ड्रामा पढ़ें, तो उसमें आप नावल भी पढ़ लें, ड्रामा भी पढ़ लें, क्योंकि आपको जो भी सवाल उस वक्त में आएगा और आप बहुत अच्छा जानते होंगे वो आप कर लेंगे। बी हज्जन ने अकबरी को धोखा दिया था। वो एक बूढ़ी औरत थी और उसका सारा जेवर साफ़ करवाने के बहाने उससे पोटली बनवा के तो ले जाती है और वो ढूंढती रह जाती है, फिर नौकर को भेजती है लेकिन वो नहीं मिलती। बी हज्जन अकबरी का जेवर लेकर रफू चक्कर हो गई, यानी वो अपने बुढ़ापे का और अपनी वो जो है उसका बड़ी मोतबर सी नज़र आती है, तो उसका वो नाजायज़ फ़ायदा उठाती है और उसको कहती है कि बेटी तुम्हारे जेवर तो सारे काले हो गए, तो लाओ मैं इनको धुलवा दूँ। तो जैसे ही वो देती है तो वो फिर फ़ौरन ही वो ना उसको धोखा हो जाता है। बी हज्जन अकबरी का जेवर लेकर रफू चक्कर हो गई। ठीक है। ज़ेब देना, सजना, सखावत और रहम इंसान को ज़ेब देता है। रहम दिली भी आप कर सकते हैं, यानी इंसान की जो पहचान है और उसको ज़्यादा जीनत देती है, सजावट आराइश करती है, वो उसकी नरम दिली, रहम दिली और सखावत होती है। आप जितने मेहरबान होंगे आपकी शख्सियत उतनी ही उभर कर सामने आएगी। सखावत और रहम दिली रहम इंसान को ज़ेब देता है, यानी इंसान को 4 चांद लगा देता है। सखावत कर रहा है तो उसकी सारी वाह वाह हो जाएगी, और रहम दिल है तो लोग उसके करीब हो जाएंगे, उसका हल्का अहबाब वसी हो जाएगा। ज़ेब देता है, सजता है, ज़ेब देता है, सजता है। सखावत और रहम इंसान को ज़ेब देता है। और ये नेक इंसान को ज़ेब देता है या हर इंसान को ज़ेब देता है, मैंने तो इसीलिए इंसान लिखा। सबक सिखाना, किसी को बी हज्जन की मक्कारी ने अकबरी को अच्छा सबक सिखाया, यानी आइंदा की ज़िंदगी के लिए बाद में वो बहुत काबिल हो जाती है, अपनी बहन का कहना मानती है और एक स्कूल बाकायदा चलाती है। तो उसको अच्छा सबक मिला कि किसी पर भरोसा, अजनबी पर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए। तो बी हज्जन की मक्कारी ने अकबरी को अच्छा सबक सिखाया कि वो एक तो है कि बुरा सबक सिखाना भी इसमें ये भी इस्तेमाल करते हैं, बुरे के लिए भी कर सकते हैं। तो अब असगरी का लिख सकते हैं कि असगरी ने वो नालायक सहेलियों को, अकबरी की नालायक सहेलियों को अच्छा सबक सिखाया, यानी वो अपनी बहन को बचाती है बुरे लोगों से। तूल पकड़ना, तवील हो जाना, लंबा हो जाना। बरसात का मौसम तूल पकड़ गया है, यानी आपने देखा कितनी बरसात हुई, तो आप बर्फ़बारी तूल पकड़ गई है, तो यानी 5 दिन बर्फ़बारी होती रहे तो कह देंगे बर्फ़बारी तूल पकड़ गई है। बारिशें बहुत ज़्यादा हो तो कहेंगे बरसात का मौसम तूल पकड़ गया। अच्छा बच्चों, आगे है दिए गए मनफी जुमलों को मस्बत जुमलों में तब्दील करें। अच्छा, नेगेटिव को पॉजिटिव में करना है। मिसाल उन्होंने आपको दी है,
ڈاک خانہ ہمارے گھر کے قریب نہیں ہے، یہ نیگیٹو ہے بچوں، اچھا منفی ہے، اس کو مثبت آپ نے بنانا ہے، پازیٹیو بنانا ہے۔ ڈاک خانہ ہمارے گھر کے قریب ہے، میں نے پہلے کبھی اکیلے سفر نہیں کیا، میں نے پہلے بھی اکیلے سفر کیا ہے، کبھی کو بھی، ٹھیک ہے۔ اور آگے ختمہ جو ہے آپ نے لگانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کا اس کے بھی نمبر ہوتے ہیں بچوں۔ امی جان اکثر وقت پر دوا نہیں لیتی، امی جان اکثر وقت پر دوا لیتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ نیگیٹو ہے، یہ پازیٹیو۔ بچوں نے اسکول کا کام مکمل نہیں کیا ہو، اچھا آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ مستقبل کا ہے، ماضی کا ہے، حال کا ہے۔ بچوں نے اسکول کا کام مکمل کیا ہوگا۔ درختوں پر نئے پتے نہیں آئے، درختوں پر نئے پتے آئے، نہیں آئے، یہ آگے ہیں لگا سکتے ہیں لیکن نہیں لگانا چاہیے، جتنا انہوں نے یہ ڈیمانڈ کیا آپ کو اتنا ہی کرنا چاہیے۔ درختوں پر نئے پتے آئے، درختوں پر نئے پتے نہیں آئے، نیگیٹو، اور یہ پازیٹیو، یہ منفی ہے اور یہ مثبت۔ آج بارش کا کوئی امکان نظر نہیں آتا، آج بارش کا امکان نظر آتا ہے، اب یہاں پر آپ نے ہے لگا دینا ہے۔ تو یہ جو ہم روزمرہ یہ زبان کا استعمال ہے بچوں، کہ ہم روزمرہ بات کرتے ہیں تو کہاں ہے لگاتے ہیں کہاں نہیں لگاتے، تو یہ ہم نے سیکھنا ہوتا ہے۔ ایک ایک نمبر کا تھا یہ بچوں۔ آگے خالی جگہ کو پر کرنا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ خالی جگہوں کو پر کرنے کے لیے کچھ الفاظ عبارت کے نیچے دیے گئے۔ سوال نمبر 11 سے 15 تک ہر خالی جگہ کو پر کرنے کے لیے ان الفاظ میں سے صحیح الفاظ چن کر نیچے دی گئی لائنوں پر لکھیں۔ اچھا بچوں، یہ پہلے ہم الفاظ پڑھ لیتے ہیں۔ کام، سماجی، یہ 2 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے۔ اچھا، تجارت، ورزش، مسافر، فاصلے، دوڑنا، تفصیل، معاشرے، قومی، مقرر، ایندھن، پابندی۔ ایندھن بچوں آگ جلانے کا سامان، لکڑیاں وغیرہ، تیل، جو مٹی کا تیل ہوتا ہے یہ ایندھن اس کو کہتے ہیں، لکڑیوں کو جلانے کی جو بھی چیزیں۔ پابندی، حرارت، وقت۔ پیدل چلنا اور سائیکل چلانا، یہ 11 کا خالی جگہ ہے کی بہترین اقسام ہے، کس کی؟ ورزش کی۔ پیدل چلنا اور سائیکل چلانا ورزش کی بہترین، تو 11 میں ہم کیا لکھیں گے؟ ورزش۔ اچھا، آج کل اکثر لوگ اپنی مصروفیات کی وجہ سے باقاعدہ ورزش کے لیے 12 میں کیا آئے گا؟ نہیں نکال پاتے۔ ورزش کے لیے کیا نہیں نکال پاتے؟ وقت۔ ورزش کے لیے وقت، یہ دیکھیے بچوں، آخر تک جانا ہوتا ہے آپ نے دیکھنے کے لیے۔ دیکھیے، اپنی مصروفیات کی وجہ سے باقاعدہ ورزش کے لیے وقت نہیں نکال پاتے، 12 میں وقت۔ ایسے لوگ اپنے روزمرہ معمولات میں قریبی 13 کیا ہے؟ طے کرنے، جیسے بازار جانے یا دیگر کام کاج کے لیے پیدل چلنے یا سائیکل چلانے کا انتخاب کر کے بھی اپنی صحت بہتر رکھ سکتے ہیں۔ ایسے لوگ اپنے روزمرہ معمولات میں قریبی فاصلہ طے کرنے، اچھا بچوں، یہاں پر قریبی فاصلے طے کرنے، فاصلے بچوں یہ دیکھیں، یعنی مختلف ہے نا، کام کے لیے جانا پیدل سفر، تو فاصلے طے کرنا، یہ فاصلے بچوں 13 میں آ گیا۔ آگے، اگر 14 میں ایسے صحت مند رجحان پیدا ہو جائے تو ٹریفک کے ہجوم، اور اگر عوام ہوگا یا معاشرہ ہوگا، یہ ہے بچوں معاشرہ۔ اگر معاشرے میں ایسا صحت مند رجحان پیدا ہو جائے تو ٹریفک کے ہجوم، اور 15 میں کیا آئے گا؟ اور ٹریفک کے ہجوم اور 15 کے استعمال میں بھی کافی حد تک کمی آئے گی، اور ایندھن کے استعمال میں بچوں، یعنی تیل، ڈیزل وغیرہ، پیٹرول ڈیزل وغیرہ جو ہے ان کی استعمال میں کافی حد تک کمی آئے گی، اور جو ہے آب و ہوا جو ہے وہ زیادہ وہ نہیں ہوگی، خراب نہیں ہوگی، آلودہ نہیں ہوگی۔ تو یہ ہے، آپ دیکھ لیجئے، پہلے آپ نے لفظوں کو غور سے پڑھنا ہے، ہر لفظ کو 2 ٹائمز پڑھنا ہے بچوں۔ میں پڑھاتی ہوں کلاس میں جب، تو پھر کام بچے ردم میں پڑھتے جاتے ہیں، سماجی، تجارت، پھر ان کو فوراً آ جاتا ہے، جیسے ہی سینٹنس آتا ہے پھر وہ دیکھتے ہیں، بیچ میں ڈھونڈتے ہیں، جیسے وقت شروع میں مطلب ایک جگہ پر آیا تو آخری لفظ وقت تھا، پھر اسی طرح فاصلے، میں نے فاصلہ سوچا تھا، معاشرے، ایندھن کے معنی آپ کو آنے چاہیے کہ جلانے کی چیزیں، تیل، لکڑی وغیرہ، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ بچوں پھر باقی کا کام بعد میں کرتے ہیں، ابھی کے لیے اتنا ہی، تو اسی پیپر کو سالو کریں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے اور اگلا کام دیکھتے رہیے، اور بچوں کوئی اپنی رائے اگر آپ نے دینی ہو تو وہ بھی دے سکتے ہیں، اور اچھی رائے دیجیے گا، ٹھیک ہے، یہ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی۔ اللہ حافظ۔